नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने मुरक्कब इदाफ़ी हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। और आप लोगों की प्रैक्टिस भी अल्हम्दुलिल्लाह ग्रुप में बहुत अच्छे से हो रही है और उम्मीद करती हूँ कि काफ़ी कुछ अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने मुरक्कब इदाफ़ी के बारे में सीखा। उसमें हमने ये भी सीखा कि ज़माइर का इस्तेमाल किस तरह से होता है। हमने ये भी सीखा कि जो ज़माइर होते हैं वो दो तरह के होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो ज़माइर जो दो तरह के होते हैं, कशफ ज़माइर कौन कौन से होते हैं दो तरह के? ज़माइर एक मुनफसिल और एक मुत्तफसिल। अच्छा, इनका कोई करेक्शन करे? बताए बिल्कुल सही है अल्हम्दुलिल्लाह। जी, नाम का करेक्शन कौन करेगा? सोनिया खान। जी आपी। कौन से होते हैं दो? और जी आपी। आपने नहीं सुना था, मैं पूछ रही हूँ ज़माइर जी कौन से होते हैं? जी, ज़माइर दो किस्म के होते हैं, एक मुनफसिल और एक मुत्तसिल। एक मुनफसिल और एक मुत्तसिल, ठीक है। चलें, अब मुझे ये बताएं नसीम, मुनफसिल कौन से होते हैं और मुत्तसिल कौन से होते हैं? आप ही मुनफसिल जो होते हैं वो अलग से होते हैं, यानी इसम से अलग होते हैं, और जो मुत्तसिल होते हैं वो अटैच्ड होते हैं। मुत्तसिल अटैच होते हैं और मुनफसिल अलग होते हैं। अलग होते हैं। अच्छा, आमना हफीज, जी आपी। मुझे मुझे एग्जाम्पल्स बताएं मुत्तसिल के और मुनफसिल के। मुत्तसिल की तो होगी जैसे बैतु हु, उसका घर। और एक एक भी बता देंगे चलेगा। आपी असल में मैंने ना पिछले 2 लेक्चर्स लिए नहीं है, तो अच्छा, मुझे कोई इशू इसलिए नहीं, कोई कॉन्सेप्ट्स अभी इशू नहीं। इतने हैंड क्लियर रेस नहीं करें, थे। हैंड रेस करें, कौन जवाब देगा? हैंड रेस, जी सोबिया। मुत्तसिल ज़माइर जो अटैच होते हैं ना, जैसे बैतुहू, बैतहा, ऐसे होगा बैतिहा। और मुनफसिल ज़माइर वो होंगे हुआ, हिया। हुआ हिया, हम वाले। वेरी गुड, माशाल्लाह। अच्छा, फौजिया जावेद, मुझे ये बताइए कि जो मुनफसिल होते हैं, ठीक है, जो इंडिपेंडेंट प्रोनाउन होते हैं, उनकी एराबी हालत क्या होती है? जी फौजिया। उनकी राबिलात मरफू होती है। मरफू होती है, माशाल्लाह। और जो अटैच प्रोनाउन होते हैं, मुत्तसिल होते हैं, वो मंसूब और मजरूर ज़माइर कहलाते हैं। मंसूब और मजरूर ज़माइर कहलाते हैं, माशाल्लाह। अच्छा, मुझे बताएं फजीला शौकत, मुझे ये बताएं कि हमने जो मुदाफ इलय बनाया था ज़माइर के साथ, उसकी एराबी हालत क्या होती है? उस ज़मीर की हालत क्या होती है एराबी? जैसे हमने कहा बाई तू हु, तो अब यहाँ पे ये जो हु है इसकी एराबी हालत क्या होगी? मजरूर आपी। क्यों? रीजन? जी बिल्कुल सही है, मजरूर होगी, मैंने रीजन पूछा। जी फजीला। चलें, अच्छा कोई बात नहीं, कोई और बता देगा। आ,
اچھا روبیہ نے مجھے منع کیا ہے جواب دینے کے لیے. اوکے شائستہ بانو. اس کی اعرابی حالت مجرور ہوگی. جواب بالکل صحیح ہے. ریزن پوچھا ہے میں نے. مجرور کیوں ہو گیا؟ چلے اچھا ہینڈ کیونکہ ریز میم کریں گے تو جو یہ ہاں مضاف ہاں الیہ بتائیں بن بتائیں. کے آ رہا ہے پھر یہ ضرور حاصل ہو. مضاف الیہ بن کر آ رہا ہے اس لیے مجرور حالت میں ہوگا کیونکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتے ہیں. چلے ماشاءاللہ ویری گڈ ماشاءاللہ. اوکے جی. اچھا چلے مائک میوٹ کریں. اچھا ہم نے ڈفرینٹ جو اعرابی یہ جو حرکت تھی ہا کے اوپر ٹھیک ہے. کبھی وہ ہو الٹا پیش کے ساتھ آتا ہے, کبھی کھڑی زیر کے ساتھ آتا ہے, کبھی زیر کے ساتھ آتا ہے اور پیش کے ساتھ آتا ہے. اس کی آپ لوگوں کی پریکٹس ہو گئی کلاس میں اچھے سے. چلیں اب میں یہ آپ لوگوں کو ایک بار لکھ کے پوچھتی ہوں, ایسے سمجھ میں نہیں آئے گا. اوکے جی. مجھے یہ بتائیں کہ اب یہاں پر ہا کے ساتھ کون سی حرکت آئے گی؟ مجھے بتائیں. کائنات خان بیتی ہی, اب کون سی حرکت آئے گی یہاں پہ؟ یا بیتی ہو ہوگا, کیا ہوگا؟ بیتی ہی ہوگا, کھڑی زیر آئے گی. کیوں آئے گی کھڑی زیر؟ ہاں سے پہلے زیر اگر آ جائے. ویری گڈ ماشاءاللہ. اس سے پہلے اگر زیر آ جائے تو. ویری گڈ ماشاءاللہ. اچھا نسیم مجھے بتائیں کہ یہاں پہ ہا کے ساتھ کیا آئے گا؟ سیدھا پیش. نارمل جو پیش ہوتا ہے وہ آئے گا ماشاءاللہ. کیوں؟ کیونکہ باقی تین کنڈیشن سے الگ ہے. الگ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا جی. یہ آمنہ خان, آمنہ کامران ہے. لو بھائی لیو کر دیا. نو ایشوز. عظما جی مجھے آپی. یہ بتائیں. اوکے جی. مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ کون سی حرکت آئے گی جب ہا یہاں سے پہ آپی پہلے جو ہے یا وہ ساکن ہو تو؟ جی جی زیر آئے گی. زیر آئے گی. ٹھیک ہے. ہا سے پہلے یا ساکن ہو. ماشاءاللہ ویری گڈ. اچھا یہاں پہ مجھے بتائیں امریہ, آپ مائک انمیوٹ کریں گی؟ امریہ جنت جی جی. یہاں پہ کون سی آئے گی ہا کے اوپر حرکت؟ جلدی جلدی بتائیں, پھر ہم لوگ نئی بات اس میں نیا ٹاپک انشاءاللہ شروع کریں پیش گے. آئے گی. الٹا پیش. الٹا پیش. کیوں؟ کیونکہ یہاں پہ پیش ہے. ٹھیک ہے. چلے ماشاءاللہ یہ سارے کانسیپٹ الحمدللہ الحمدللہ آپ لوگوں کے کلیئر ہیں. اچھا جی. چلیں اب کچھ نیا سیکھتے ہیں. اچھا پہلے تو مضاف الیہ سے ریلیٹڈ ایک دو باتیں اور میں آپ کو بتاتی ہوں, پھر ہم مضاف الیہ میں ایک نئے ٹاپک کی طرف چلیں گے. آپ اس میں یہ لکھ لیں کہ جو نماز ہوتی ہے ٹھیک ہے, نمازوں کے جب ہم نام لیتے ہیں وہ بھی مرکب اضافی ہوتے ہیں. جیسے ہم نے کہنا ہے فجر کی نماز تو ہم کہیں گے صلاۃ اب فجر کے ساتھ کیا لگاؤں, اعراب کیا ہوگا اس کا؟ زیر.
सलातुल फजरी, ठीक है। तो जो नमाजों के नाम होते हैं वो भी क्या होते हैं, मुरक्कबे इदाफी होते हैं, ठीक है। अगर मैं असर की नमाज कहना चाहूँ तो क्या होगा, कोई भी बता दे। सलातुल सलातुल अस्र, असरी, सलातुल सलातुल असरी, असरी, ठीक है। जोहर के लिए सलातुल ज़ुहरी, जोहरी, और सलातुल जोहरी, लाम को पढ़ा या नहीं पढ़ा, पढ़ा, पढ़ा सलातुल, सलातुल जोहरी। नहीं सलातुल ज़ुहरी। नहीं पढ़ेंगे लाम को। नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। चले माशाल्लाह। तो वहां पे एक पॉइंट ये लिख लें कि जो नमाजों के नाम होते हैं वो भी मुरक्कबे इदाफी होते हैं। सेकंड इसमें ये लिखें कि जो सूरतों के नाम होते हैं कुरान में वो भी मुरक्कबे इदाफी होते हैं, जैसे सूरतुल बकरा। अब यहाँ पे क्या आएगा, ता जी के रहेगा ऊपर नीचे बकरती, सूरतुल बकरती, ठीक है। अच्छा यहाँ पे मुझे ये बताएं कि सूरह आली इमरान, इमरान नहीं आएगा। एक सेकंड हैंड रेस करें, हैंड रेस करें जिसको इसका पूरा पता हो। चार हैंड रेस हुए हैं सिर्फ। ओके शाइस्ता आप बताएं। मैम ये क्योंकि गैर मुंसरिफ सामने आता है इस वजह से इसके ऊपर इमराना ही आएगा, नून के ऊपर जबर ही आएगा। पूरा बताएं, पूरा क्या होगा। सूरतुल इमरान। ये आले कहाँ चला गया भाई, सूरा आले इमरान है ना। जी। ये इसके बाद क्या आएगा, सूरत के बाद आल इमरान। आल के साथ क्या आएगा, जेर जबर, आल के साथ जबर आएगा, जबर, सॉरी और जेर इमरान आएगा, जेर आएगा। ओके जेर आएगा। ये जेर आएगा, ठीक है। और इमरान में क्या आएगा, जबर, नून पर जबर। जबर, नून पे जबर आएगा, सूरतु आली इमरान। अब चले माइक म्यूट करें, मुझे ये बताएं आमना हफीज कि यहाँ पे आली पे जेर क्यों आया है। आप ही नहीं पता। क्यूट जवाब, हाँ नहीं पता। चलें भाई, उस्मा यहाँ आली पे जेर क्यों आया है। जी आप ही, मुझे भी नहीं पता। अच्छा भाई, अच्छा चलें। अब जिन दोनों दो ने कहा है कि नहीं पता, चलें पहले किससे पूछा था मैंने, आमना हफीज से। आमना मुझे ये बताएं कि ये क्या है, मुदाफ मुदाफ इलैह क्या है। ये पहला वाला ये वाला, ये सूरत, ये क्या है। ये मदाफ है और दूसरा मदाफ इले है। ये दूसरा मुदाफ इलैह है। अच्छा ठीक है। अब मुदाफ इलैह जो होता है वो क्या होता है, वो मजरूर होता हमेशा है। मजरूर होता है, मजरूर तो ये होता है। मजरूर हो गया ना, जी जी। ठीक है। तो अभी जब मैंने ना सवाल किया असल में जाए, जो मेरा डबल जो आपने करवाए थे ना मुरक्कब इजाफी, वो वाला चैप्टर मिसिंग है, वो लेक्चर मैंने लिया हुआ नहीं है, इसलिए मैं कंफ्यूज हो रही थी कि ये आले इमरान एक ही आपको वर्ड है पता या है ये दो जी, बनेंगे। आपको पता है इसीलिए ग्रामर में हर एक चैप्टर का बहुत जरूरी होता है।
یہی ریزن ہے کہ ہم نے مس نہیں کرنا ہوتا. اگر کبھی مس ہو جائے ریکارڈنگ سن کے, آپ نے کیا کرنا چاہیے, فوراً اس کو مطلب کور کر لینا چاہیے. ٹھیک ہے بیٹا؟ جی انشاءاللہ میں آج کر لوں گی انشاءاللہ. اچھا چلیں, آپ کے علاوہ میں نے کس سے سوال کیا تھا جس نے کہا تھا مجھے جواب نہیں پتا؟ جی جی مجھ سے پوچھا تھا عثمان سے. جی عظما, اب آپ کو سمجھ میں آیا, کیونکہ یہ مرکب سوری یہ مضاف الیہ ہے, اس لیے عالی کیا ہوگا؟ زیر میں آئے گا. ٹھیک ہے, یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہے. اور عمرانہ میں زبر کیوں آیا ہے عظما؟ اس لیے کہ آپ کی ہے نا وہ مضاف الیہ ہے نا, تو اس لیے آیا اس میں. ہاں تو عمران نہیں ہونا چاہیے تھا نا. ہاں غیر مصرف اسم ہے نا اس لیے. ویری گڈ ماشاءاللہ. اب جلدی سے اس کا ترجمہ بھی کر دیجئے. آل یعنی اولاد, عمران تو نام ہے, سورہ یعنی سورہ. جی یعنی کہ آل عمرانی کے عمران علیہ السلام کی جو ہے وہ اولاد. عمران کی اولاد کی سورہ, یعنی جو سورہ کا نام ہے وہ عمران کی اولاد پر ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ترجمہ اس طرح سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ویسے ہم ترجمہ کرتے نہیں ہیں, ہم تو بولتے ہیں کہ آل عمران سورہ, لیکن ترجمہ لٹرلی اس طرح سے ہوگا. چلیں الحمدللہ. تو ہم نے کیا کہا کہ نمازوں کے نام جو ہوتے ہیں وہ مرکب اضافی ہیں, سورتوں کے نام مرکب اضافی ہیں, اور جو دنوں کے نام ہوتے ہیں وہ بھی مرکب اضافی ہوتے ہیں. جیسے یوم دن کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم جب سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں تو ہم کیا بولتے ہیں؟ یوم لفظ آتا ہے اس مالکی میں, یوم الدین. مالکی یوم مالکی الدین. یوم الدین, دین کا یعنی جزا اور سزا کا دن. ٹھیک ہے, اب وہ یومی کیوں ہوتا ہے وہ انشاءاللہ بہت جلدی, وہ تو ہمیں پتا ہے نا, یہاں پہ تو معلوم ہی ہے. ٹھیک ہے, مالکی کیوں زیر ہے وہ ہم بعد میں دیکھیں گے, لیکن یہاں پہ یومی کیوں ہے وہ ہم پڑھ چکے, کیونکہ مضاف الیہ ہے یہ آگے سے آتا ہوا مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے, یوم الدین. مالکی کیوں ہے وہ انشاءاللہ بعد میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اچھا اس کے علاوہ جیسے قیامت کا دن, یوم القیامتی. ٹھیک ہے, تو دنوں کے لیے بھی یوم استعمال کر کے اور مرکب اضافی والا ہی ہمارا مرکب بنتا ہے. جمعے کا دن یوم الجمعتی. ٹھیک ہے, تو ہم نے 3 یہاں پہ مرکب دیکھے ہیں, مطلب 3 ہم نے الگ الگ سیگمنٹس دیکھے ہیں مرکب اضافی میں. نمازوں کے نام, سورتوں کے نام, دنوں کے نام, یہ بھی مرکب اضافی میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, لکھ لیا سب نے یہ؟ اب یہاں پر ہم لوگ انشاءاللہ ایک نئی چیز پڑھیں گے. ٹھیک ہے, مرکب اضافی ہی پڑھیں گے, لیکن اس میں ایک نئی چیز پڑھیں گے. اسے کہتے ہیں, یا تو ہم کہہ لیں اسپیشل مضاف, ٹھیک ہے, یا پھر ہم انہیں کہہ لیں ظرف. ٹھیک ہے, اسپیشل مضاف کہہ لیں یا پھر انہیں ظرف کہہ لیں. یہ کیا ہوتے ہیں؟ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب ہم مضاف الیہ پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, مضاف پلس مضاف الیہ جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ مضاف کیا ہوتا ہے؟ ایک اسم ہوتا ہے نا, اور مضاف الیہ کیا ہوتا ہے؟ یہ بھی ایک اسم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ابھی ہم نے حرف تو پڑھے ہی نہیں, انشاءاللہ وہ بھی بہت جلدی پڑھیں گے. تو اسم پلس اسم ہوتا ہے مرکب اضافی. ٹھیک ہے, یہاں پر ایک اسم آتا ہے اور یہاں پر ایک اسم آتا ہے. ٹھیک ہے, اب ان دونوں کے اندر ریلیشن کیا ہوتا ہے؟ کشف نائب, ریلیشن کیا ہوتا ہے ان دونوں کے اندر؟ ظرف. مضاف الیہ میں کیا ریلیشن ہوتا ہے نارملی؟ کوئی بھی بتا دے چلیں. آپ ایک اسم دوسرے اسم کے ساتھ اپنی نسبت بیان کر رہا ہوتا ہے. ویری گڈ ماشاءاللہ. ایک اسم دوسرے اسم کے ساتھ اپنی نسبت, ملکیت, اونرشپ, پوزیشن, ہے نا. جیسے ہم نے کہا زید کی کتاب, تو یہ کتاب کس کی ہے؟ زید کی. رسول اللہ, رسول کس کے ہیں؟ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے اللہ کے رسول.
تو نسبت بیان کی جاتی ہے, ओनरशिप बयान की जाती है, मिल्कियत बयान की जाती है, ठीक है. लेकिन कुछ ऐसे भी मुदाफ मुदाफ इलैह के कॉम्बिनेशंस होते हैं जिसमें तमाम चीजें वैसी रहेंगी जैसे होना चाहिए, ठीक है. मुदाफ इलैह जो है वो मजरूर होगा, ये बिना किसी तनवीन के अल के आएगा, लेकिन उसमें फर्क ये होगा कि उसमें मिल्कियत नहीं शो होगी. कुछ ऐसे मुरक्कबे इदाफी होंगे जिसके अंदर मुदाफ और मुदाफ इलैह के दरमियान मिल्कियत शो नहीं होगी, पोजीशन शो नहीं होगा, ठीक है. क्या होता है इसका मतलब वो देखते हैं. अगर मैंने कहा क़ब्ला, कुछ ज्यादा बड़ा लिख रही हूँ क्या मैं, क़ब्लल मस्जिदी. अब ये है क़ब्ला. क़ब्ला यानी क्या होता है, पहले. किसी को पता है? पहले. वेरी गुड, माशाल्लाह. पहले. और मस्जिद का मतलब तो मस्जिद ही होता है, ठीक है. तो मस्जिद से पहले. अब मैं पूछूं कि ये आप लोगों को देखकर कौन सा फ्रेगमेंट लग रहा है, आप सीधे कहेंगे नो अल नो तनवीन, तो ये मुदाफ हो सकता है, चांसेस है मुदाफ होने के. हम फौरन सेकंड पे गए, हमने देखा ये मजरूर है, हमने कहा 100% ये मुदाफ मुदाफ इलैह का कॉम्बिनेशन है. लेकिन क्या यहाँ पे मिल्कियत शो हो रही है? नहीं. किसी को लगता है कि मिल्कियत शो हो रही है? किसी को भी नहीं नहीं शो हो रही, ठीक है. लेकिन कॉम्बिनेशन तो मुदाफ इलैह का बन रहा है ना. कॉम्बिनेशन तो वही है, अल भी नहीं है, तनवीन भी नहीं है और मजरूर भी है. तीन ही कंडीशंस होती है ना मुदाफ इलैह की. ये लाइट होना चाहिए, ठीक है, इस पे तनवीन नहीं होना चाहिए, ये मतलब नून भी नहीं होना चाहिए, लाइट होना चाहिए, प्लस अल नहीं होना चाहिए, और ये मजरूर होना चाहिए मुदाफ इलैह. तीनों कंडीशंस जब फुलफिल हो रही हैं तो हम कहेंगे कि ये मुरक्कब इदाफी है. तो अब भाई ये कैसा मुरक्कब इदाफी है जो पोजीशन शो नहीं कर रहा? तो मुदाफ की जगह पर कुछ ज़र्फ आते हैं. क्या आते हैं? क्या आते हैं? ज़र्फ आते हैं. ज़र्फ, ठीक है. ये जो ज़र्फ होते हैं इनकी जो ये मिल्कियत शो नहीं करते, लेकिन कॉम्बिनेशन में ये मुदाफ इलैह ही कहलाते हैं, ठीक है. ज़र्फ और मुदाफ इलैह. अच्छा ये बताएं किसी भी इस्म का, शाहीन मुझे बताएं किसी भी इस्म के लिए उसकी जो डिफॉल्ट एराबी हालत होती है वो मरफू होती है, मंसूब होती है या मजरूर होती है? जी वो मरफू होती है. मरफू होती है, ठीक है, माशाल्लाह. जब हम कहते हैं कि डिफॉल्ट हालत क्या है किसी भी इस्म की, तो नॉर्मली हम कहते हैं कि वो मरफू होता है. लेकिन ये जो ज़र्फ होते हैं, ठीक है, मोस्टली, कुछ नहीं भी होते लेकिन मोस्टली जो होते हैं ये मंसूब होते हैं, ठीक है. जो ज़र्फ होते हैं मोस्टली, सब नहीं, मोस्टली ये जो होते हैं ये क्या होते हैं? ये मंसूब होते हैं, ठीक है. मोस्टली ये मंसूब होते हैं. चले अब हम कुछ देखते हैं फिर हमें समझ में आएगा. अच्छा हाँ, एक और चीज इसको बताने से पहले, ये जो ज़र्फ हैं ये नॉर्मली आपको या तो वक्त बताएंगे, ठीक है, या जगह बताएंगे. ये जरूर लिख लें, ठीक है. या तो आपको जगह रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है, या फिर वक्त को रिप्रेजेंट करेंगे. ये ज़र्फ क्या करेंगे? या तो जगह को रिप्रेजेंट करेंगे या फिर वक्त को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है. जब ये जगह को रिप्रेजेंट करेंगे तो हम उसे कहेंगे ज़र्फ मक्का. क्या कहेंगे? ज़र्फ मक्का. और जब वक्त को रिप्रेजेंट करेंगे तो हम कहेंगे ज़र्फ ज़मान, ठीक है, ज़र्फ ज़मान. ये अभी समझ में आ जाएगा, अभी सिर्फ आप सुनते जाएं, अभी बहुत जल्दी इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा. ज़र्फ क्या होते हैं? ये मुरक्कब इदाफी में मुदाफ बनकर आते हैं, ठीक है,
اور یہ یا تو جگہ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یا ٹائم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. یا تو جگہ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں یا ٹائم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. جو جگہ کو ریپرزینٹ کہتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے ظرف مکان، اور جو ٹائم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انہیں کہا جاتا ہے ظرف زمان. ٹھیک ہے، نہیں سمجھ میں آیا؟ کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں، ابھی انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا. جیسے ہم نے کہا فوقا، ٹھیک ہے، میں نے کہا کہ ان کی جو اعرابی حالت ہوتی ہے یہ موسٹلی منصوب ہوتے ہیں. فوقا، فوقا کا مطلب ہوتا ہے اوپر. اب مجھے بتائیں اوپر کیا ریپرزینٹ کر رہا ہے؟ جگہ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے یا ٹائم کو؟ آپ ہی جگہ جگہ کو. کو. جگہ کو. جگہ کو. تو یہ جو ظرف ہوگا یہ ظرف زمان ہوگا یا ظرف مکان؟ ظرف ظرف مکان. مکان. ظرف مکان ہوگا. ٹھیک ہے، ظرف مکان ہوگا. اگر میں نے کہنا ہے فوقا کا مطلب آپ نے سمجھ لیا، فوقا کا مطلب ہوتا ہے اوپر. ٹھیک ہے، ارض کہتے ہیں ہم زمین کو، ال لگا دیتے ہیں چلے اس کے آگے. ٹھیک ہے، ارض کہتے ہیں زمین کو، فوقا کہتے ہیں اوپر کو. اگر میں نے کہنا ہے زمین کے اوپر تو کیا کہوں گی؟ فوق فوق الارض. الارضی. فوق الارضی. اب یہاں پہ میں نے زیر کیوں لگایا؟ کیونکہ یہ مرکب اضافی بن رہا ہے. ٹھیک ہے، اور مرکب اضافی کا 100% یہ رول ہے کہ مرکب اضافی میں جو مضاف الیہ ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ زیر کے ساتھ آتا ہے یا مجرور حالت میں آتا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ہو جائے گا؟ فوق الارضی. تو یہ ہو جائے گا ظرف، یہ ہو جائے گا مضاف الیہ. ظرف اور مضاف الیہ بن کے مرکب اضافی بنیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ کمبینیشن آپ کا مرکب اضافی کہلائے گا. میں اگر آپ سے پوچھوں کہ ظرف بتائیے کیا ہے تو آپ کہیں گے یہ ظرف مکان ہے. اتنا سمجھ میں آیا؟ کسی کو کنفیوژن؟ ایک سمجھ لیں گے باقی سارے سمجھ میں آ جائیں گے. چلیں، سمجھ میں آ گیا اس کا مطلب. ٹھیک ہے، تو یہاں لکھ لیں آپ لوگ سب سے پہلے فوقا. ٹھیک ہے، فوقا یعنی اوپر، فوقا یعنی اوپر. ٹھیک ہے، یہ نمبر 1. پھر نمبر 2 ڈالیں گے. نمبر 2 میں آپ لکھ لیں قبلہ. نمبر 2 میں آپ لکھ لیں قبلہ. قبلہ یعنی پہلے. ٹھیک ہے، قبلہ یعنی پہلے. ٹھیک ہے، اگر میں کہنا چاہتی ہوں، اگر میں کہنا چاہتی ہوں عشاء سے پہلے، عشاء لکھا جائے گا ایسے، لگا دیتے ہیں قبل العشاء. قبل العشاء. ٹھیک ہے، عشاء سے پہلے. اب یہ بتائیں عشاء سے پہلے تو یہ کیا شو کر رہا ہے؟ یہ ظرف کون سا ہو جائے گا؟ زمان. ظرف مکان. ظرف زمان. زمان. زمان، سوری، زمان. زمان. لیکن اگر یہاں پر مسجد لکھ دیتے تو کیا ہو جاتا؟ ظرف مکان. ٹھیک ہے، مکہ تو ہو جاتا. ڈیپینڈ کرتا ہے سچویشن سے. مینی ٹائمز کبھی ظرف مکان ظرف زمان ہو سکتا ہے، آپ کو پھر دیکھنا ہوگا. اگر میں نے آپ کو کہا قبل العشاء اور پوچھا یہ کیا ہے تو آپ کہیں گے یہ ظرف زمان ہے. اور اگر میں نے کہا قبل المسجد تو آپ کہیں گے یہ ظرف مکان ہے. ٹھیک ہے، ظرف موسٹ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو ظرف معلوم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ظرف زمان ہے ظرف مکان ہے وہ نہ بھی معلوم ہو تو اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. ظرف معلوم ہونا چاہیے اور یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ مرکب اضافی بن رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ 2 چیز آپ کو معلوم ہونا چاہیے. یہ ظرف ہے اور ظرف کی وجہ سے یہاں پر یہ مرکب اضافی بن رہا ہے. اس وجہ سے جو مضاف الیہ ہوگا وہ 100% مجرور حالت میں ہوگا. جی فضیلہ، پہلا کیا ہے؟ فضیلہ پہلا کیا ہے؟ پہلا ظرف کیا ہے؟ ظرف نہیں، پہلا کون مکہ. سا ہے اس میں؟ پہلا فوقا ہے. پہلا فوقا. اور دوسرا کیا ہے؟ قبلہ. قبلہ. اوکے شائستہ، فوقا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟
اوپر. اوکے ساجدہ آصف قبلہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پہلے ہے ابھی. پہلے. ٹھیک ہے چلیں یہ 2 ہو گئے سمجھ میں آ گئے. تیسرا دیکھتے ہیں. تیسرا ہے تحت. تیسرا ہے تحت. تحت کا مطلب ہوتا ہے نیچے. تحت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نیچے. نیچے. ٹھیک ہے اب نیچے کیا ہو جائے گا؟ ظرف زمان یا ظرف مکان؟ ظرف مکان. مکان ہو جائے گا نا کیونکہ یہ جگہ کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. اچھا اگر میں نے کہا تحت سریرن کیا مطلب ہوا اس کا؟ چارپائی کے پلنگ کے نیچے. ٹھیک ہے بیڈ کے نیچے پلنگ کے نیچے چارپائی کے نیچے. ٹھیک ہے اچھا اگر میں نے کہا تحتہا اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کے نیچے. یہ قرآن میں کتنے بار آیا ہے؟ تحتہا الانہار خالدین فیہا یہی ہے نا؟ ٹھیک ہے کتنے بار آیا؟ تحتہا اس کے نیچے انہار نہریں بہتی ہیں. ٹھیک ہے اوکے جی تحت آ گیا سمجھ میں. تھرڈ پہلا کیا ہے؟ فوقا. فوقا یعنی اوپر. قبلہ یعنی پہلے. تحت یعنی نیچے. چوتھا ہے بعدہ. اس کا مطلب بعد ہوتا ہے. ٹھیک ہے اگر میں نے کہا آپ سے اگر میں نے کہا بعدہ حمیرہ شکیل. حمیرہ شکیل جی آتی. جی بعد موتکم ٹرانسلیشن کیجئے اس کا. موت کے بعد. پورا کریں گے نا. موت کے بعد. موتکم ہے نا. جی تمہاری کیا موت کے کریں گے؟ بعد. ان کو ٹرائی کرنے دینا. ہوتا کیا ہے جب نہیں آتا اور ٹرائی کرتے ہیں تو سمجھ میں آ جاتا ہے. جی ہو میرا پہلے کم یہ ٹرانسلیشن ہمیشہ ایسے جاتا ہے نا. پہلے کم یعنی تمہاری. موت یعنی موت. تمہاری موت. اور پھر کیسے کریں گے میرا؟ تمہاری موت کے بعد. تمہاری موت کے بعد. اچھا آمنہ حفیظ بعد ایک سوال تھا یہ تم سب کی موت نہیں ہوگا کیونکہ کم ہاں تو تم سب جگہ. کی ہے. اچھا جی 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 تم سب کی ہی ہے وہ. ٹھیک ہے نارملی تمہاری بول دیتے ہیں. ٹھیک ہے تم سب کی ہی ہے. چلیں آمنہ حفیظ بعد ایمانکم. تمہارے ایمان کے بعد. تمہارے ایمان کے بعد یا تم سب کے ایمان کے بعد ایک ہی بات ہے. ٹھیک ہے ہاں معلوم ہونا چاہیے لیکن کم اس کے لیے ہے پلورل کے لیے جمع کے لیے. ٹھیک ہے بعد ایمانکم. اچھا یہ ایمانی کیوں ہوا فوزیہ جاوید؟ یہ ایمانکم کیوں ہوا؟ ایمانکم کیوں نہیں ہوا؟ یہ مضاف الیہ ہے نا. مضاف الیہ بن رہا ہے اس ظرف کے لیے. ٹھیک ہے ظرف بعدہ اوکے بعدہ ظرف ہے اور ایمانکم ہاں یہ جی مضاف الیہ بن رہا ہے. اوکے اچھا یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے اور یہ کیا بن رہا ہے؟ کم. اس کے ساتھ ضمائر لگا ہے نا. تو یہ ضمیر کیا ہے؟ یہ ضمیر بھی کچھ نہ کچھ تو ہوگا نا. یہ کیا ہے ضمیر؟ یہ جو جڑ کے آتے ہیں متصل ضمائر. ہوں متصل ضمائر جو جڑ کے آتے ہیں وہ ہے تو منصوب ہوتے اور کیا ہیں وہ؟ مجرور ہوتے ہیں. ہاں تو یہ ہوتے کیا ہیں؟ یہ منصوب اور مجرور ہوتے ہیں نا ضمائر.
ठीक है, मंसूब और मजरूर होते हैं, मगर ये है क्या? ये मबनी होते हैं जमाए। और क्या होता है? अभी हमने रब्बुकुम पढ़ा था, तो उसमें कुम क्या था वो? तुम्हारे मान के रब्बुकुम मरफू तो हमने कुम को क्या कहा था? इशारा। इशारा तो नहीं कहेंगे। अच्छा, अभी हमने ये पढ़ा था रब्बुकुम, ये रब्बुका, रब्बुकुमा, रब्बुकुम, रब्बुकी, पढ़ा था ये वाला चार्ट पिछले हफ्ते। जी जी। तो उसमें जो रब्बू प्लस कुम था, वो कुम क्या था? अटैच प्रोनाउन तो था, उसके साथ हमने किस में पढ़ा था? ये क्या टॉपिक था? ये हमने सोचे सोचे, किस टॉपिक में पढ़ा था? ये मुरक्कब हम इदाफी में पढ़ा था ना? मुरकब इदाफी में। चलें, सोचें आप थोड़ी देर, ठीक है। नसीम, क्या होगा ये कुम? सोचे सोचे फौजिया। जी नसीम। आप ये मंसूब और मजरूर ये हालत में होते हैं। मुब्तदा और खबर में नहीं पढ़ा, तो उनके जमाए नहीं थे। आप ये ऐसे किस्मत कहाँ जमीर है। पहुंच गई आप? अच्छा चले, माइक म्यूट करें, कंफ्यूजन अभी दूर हो जाना है जी। चले, हैंड रेस करें। अच्छा चले, रोबिया ने हैंड रेस किया जी। रोबिया। अभी मेरे ख्याल में इसमें जमीर है। अच्छा रुक जाए, चले छोड़ दें, सब छोड़ दें। ये बताएं मुझे, आप ही मैं बताऊं? कौन बता रहा है? कौन है? मैं आप ही साजदा। साजिदा, मुझे ये बताएं, चले ये यहाँ से शुरू करते हैं। इसको आप इसको जरा ये हमारे डिकोड करें, पास क्या है ये? जो पास ये मुरक्कब है, ये मुरक्कब पेचीदा है, पेचीदा मुरक्कब इजाफी है, इसमें दो मुदाफ अरे हैं ये और जो दो सामने मुदाफ इलैह सामने बन दिख रहे रहा है, हैं। सामने जो मेरी जान, जो सामने दिख रहा है, पहले उसको बताइए, स्क्रीन पे जो दिख रहा है। रब्बू हूँ, एक इसम है रब्बू, और हूँ उसके साथ जब भी जुड़ेगा ज़मीर, जब इसम के साथ कर आता है तो 100% ये मुरक्कब इजाफी होता है। हूँ इस वक्त मुदाफ की सूरत में है। हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था? जब भी इसम के साथ अटैच प्रोनाउन आता है, वो मुदाफ इलैह बनकर आता है। उसका रब, रब्बुकुम, तुम सब का रब। याद आया सबको? जी आपको फौजिया, याद आया? रब्बुकुमा, तुम दोनों का रब, जमीरी बैतुकुमा, मुतसिल। तुम दोनों का घर। तो वो क्या बनकर आता है? मुदाफ इलैह बनकर आता है। इसीलिए उसकी जो एराबी हालत होती है, उस वक्त क्या होती है? मजरूर होती है। याद आया फौजिया? जी जी, याद आ गया। अब मैंने आपसे बोला कि कहाँ थे हम? हाँ, मैंने आपसे पूछा बादा ईमा। अच्छा, बादा अगर ये होगा तो क्या होगा? बादा ईमानुन। फौजिया, नॉर्मली बस बादा ईमानुन, ईमान के बाद। ईमान के बाद, ठीक है। अब मुझे इस ईमान के साथ लिखना है तुम्हारे, तुम्हारे ईमान के बाद। तो मैं क्या करूंगी? इसको भी मैं क्या करूंगी? मुदाफ बनाना पड़ेगा ना मुझे, इस मुदाफ इलैह को। जी हुक्म लग सोनिया, जाएगा। तो फिर कैसे बनाऊंगी? बादा ईमान को बन जाएगा। ईमानु होगा। बादा के साथ लगेगा तो क्या होगा ये? देर लगेगा ना, ईमानी को। तो यहाँ पे मैंने सही लिखा था ये? आपने ये मैंने ऊपर सही पेश लिखा था, लगाया ना, बादा ईमानुन। दो
یعنی ایمانون اور 2 پیش لکھے نا، آپ نے صحیح نہیں لکھا تھا، ایمانی لکھا، بعد ایمانی کم. ارے ابھی یہ بتائیں، یہ بعد ایمانون میں نے صحیح لکھا تھا؟ ایمان کے بعد. جی تو ایمانون میں نے صحیح لکھا تھا. مضاف الیہ میں تو آ جاتا ہے، ال بھی لگ جاتا ہے، تو تنوین بھی لگتی ہے. بالکل. اور اعرابی حالت کیا ہوتی ہے؟ اس کی اعرابی حالت مجرور ہوتی ہے. اور یہاں پر کیا ہے؟ یہاں پہ مرفوع ہے. تو کیا صحیح ہے یہ؟ نہیں صحیح نہیں ہوگا پھر. ریلیکس کریں کنفیوز نہیں. فوزیہ، ریلیکس کریں، پانی پیے، مائک میوٹ کریں. جی ٹھیک ہے، آرام کریں. صوبیہ بلال چلیں. تمہارے ایمان کے بعد. جی ابھی اس کا ہوگا بعد ایمانکم، ایمان تمہارے ایمان کے بعد. بعد ایمانکم. کیا ہو گیا آج آپ لوگوں کو؟ ایمانکم، سوری، نون کے نیچے زیر آئے گی کیونکہ وہ جو ہے مضاف الیہ ہے اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. بعد ایمانکم ہوگا. پریکٹس کی ہے نا آپ لوگوں نے یہ ضمائر کے ساتھ، یہ پیچیدہ مرکب اضافی کی؟ جی آپ بعد ایمانکم ہوگا. یہ جو بیچ والا اسم ہوتا ہے نا، یہ مرکب، یہ مضاف اور مضاف الیہ دونوں بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، مضاف پلس مضاف الیہ دونوں بنتا ہے. اور دونوں بننے کی وجہ سے، مضاف الیہ بننے کی وجہ سے یہ کیا ہوگا، اس کو لائٹ بھی ہونا پڑے گا، اس کو زیر بھی ہونا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ مضاف بھی بن رہا ہے اور مضاف الیہ بن رہا ہے، اس لیے مجرور بھی ہونا پڑے گا. سمجھ میں آئی اب بات؟ یہاں پہ جو 3 کنڈیشنز ہے نا مرکب اضافی والی، وہ تینوں کنڈیشنز لگیں گی. نہ ال آئے گا، نہ تنوین آئے گا، نہ ہی یہ مطلب مجرور ہوگا. نہ ال آئے گا، نہ تنوین آئے گا، اور یہ مجرور ہوگا. تینوں ہی چیزیں اس پر اپلائی ہوں گی. کیوں؟ کیونکہ یہ مضاف بھی بن رہا ہے اور مضاف الیہ بھی بن رہا ہے. آگئی بات سمجھ میں؟ سب جی کے آپ سمجھ میں آ گئی؟ یہ جی آپ کی ایمانی کیوں ہوگا، ایمانو کیوں نہیں ہوگا؟ اور جو میں نے بعد ایمانن لکھا تھا وہ کیوں غلط تھا؟ ٹھیک ہے، جب ہم آگے بڑھتے جائیں پیچھے کا نہیں بھولنا. ٹھیک ہے، پیچھے کا اگر بھول گئے تو پرابلم ہو جائے گی. اوکے سعدیہ، یہ پیچیدہ مرکب اضافی کا ایک اور بار کروائیے گا آپ، ٹھیک ہے، کلاس میں ان کو. ٹھیک ہے، تاکہ کانسیپٹس کلیئر ہو جائیں. بیچ کا جو مضاف اور مضاف الیہ بنتا ہے نا، وہ معلوم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم نے کتنے ظرف پڑھ لیے ابھی تک؟ سب سے پہلا کیا تھا؟ جلدی جلدی بتاتے جائیے. فوقا فوقا، ٹھیک ہے. دوسرا قبلہ، تحتی اور بعد. اور بعد قبلہ. تیسرا ہم نے پڑھا تحتا، اور بعد چوتھا ہم نے پڑھا بعد. بعد ٹھیک ہے، فوقا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اوپر. اوپر. قبلہ کا مطلب پہلے. پہلے. تحتا کا مطلب بعد. نیچے. بعدہ کا مطلب بعد. بعد میں بعد. ٹھیک ہے، یہ 4 ہم نے ظرف پڑھے. ہم نے دیکھا ان کے بعد مضاف الیہ آئے گا، مجرور حالت میں ہوگا، اور یہ یا تو جگہ کو ریپرزینٹ کریں گے، وقت کو ریپرزینٹ کریں گے، یہ مضاف ہوں گے، مضاف بن کر آئیں گے، لیکن یہ ملکیت شو نہیں کریں گے. چلیں اب پڑھ لیتے ہیں 5 نمبر پہ. 5 نمبر پر ہے عندہ. ٹھیک ہے، عندہ. عندہ کا مطلب ہوتا ہے پاس. 5 نمبر پہ لکھیں عندہ. عندہ کا مطلب ہوتا ہے پاس. عندہ کا مطلب ہوتا ہے پاس. اگر میں نے کہا عند اللہ، کیا مطلب ہوگا اس کا؟ اللہ کے پاس. اللہ کے پاس. اچھا، اگر میں عند رسول اور اللہ کے رسول کے پاس، ٹھیک ہے، یہ کرنا چاہتی ہوں، تو میں اس کو کیسے بناؤں گی؟
हैंड रेज करें कौन जवाब देगा। और ये हैंड रेज 2 3 क्यों होते हैं भाई? 6 7, सिर्फ 7 लोगों को पता है इसका जवाब। पूरे एराब के साथ लिख के रखें, ठीक है। और हमने कहा था कि जब भी बनाएंगे तो 1 2 3 इस तरह से करते हैं जब हम उसको तर्जुमा करते हैं। और यहाँ तो खैर लिखा ही सही उसमें है। सिर्फ 7 लोगों को पता है इसका जवाब। चले भाई, आमना हफीज। इंदा रसूलिल्लाही। इंदा रसूलिल्लाही, ठीक है। और तर्जुमा करते हैं तो 1 2 3 क्या करेंगे? अल्लाह अल्लाह के रसूल के पास। वेरी गुड, माशाल्लाह। किसी को कोई कंफ्यूजन इसमें? ये रसूलुन रसूलू क्यों नहीं हुआ, रसूली क्यों हुआ? सबके समझ में आ गया? अच्छा, अब मैं कहना चाहती हूँ मस्जिद के पास, कायनात। मस्जिद के पास। इन द मस्जिद। इन द मस्जिद, ओके। और अल लगा के बोलेंगे तो इन दल इन दल मस्जिदी। इन दल मस्जिदी, मस्जिद के पास, ठीक है। अच्छा चले, अगर मैं कहना चाहूं मस्जिद के दरवाजे के पास, मस्जिद के दरवाजे के पास। शाहीन। जी, मस्जिद के दरवाजे के पास हो जाएगा आइंदा बाबिल मस्जिदी। इन द बाबिल मस्जिदी, सही बताया इन्होंने। जी आपी। अच्छा, बाब में अल क्यों नहीं लगाया? इंदल इसलिए बाबी क्यों नहीं किया? इसलिए कि वो आइंदा का तो बन रहा है मदाफ इलैह, लेकिन बाब के लिए क्योंकि वो मदाफ बन रहा है तो मदाफ की उसकी रिक्वायरमेंट्स को भी सेटिस्फाई करना वेरी है। गुड, माशाल्लाह, ठीक है। अल बाब क्यों नहीं किया कहा हमने, इंदल बाबी क्यों नहीं कहा? क्योंकि वो मुदाफ भी बन रहा है, ठीक है। माशाल्लाह। तो हमने कितने पढ़ लिए? पहला क्या था, जल्दी से बताइए। दूसरा, तीसरा, चौथा, बादा पांचवा, इंदा। इंदा। याद रहना चाहिए, ठीक है। जब हम कुरान में पढ़ेंगे तो फौरन याद जाना चाहिए कि ये मुरक्कब इदाफी बनकर आ रहा है। आगे वाला देखें, सिर्फ 2 कंडीशंस होती हैं इस्म के मजरूर होने की। सबसे पहली कंडीशन हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। दूसरी इंशाल्लाह बहुत जल्दी पढ़ेंगे। सबसे पहली कंडीशन हम पढ़ रहे हैं कि जब वो मुदाफ इलैह बनकर आता है, ठीक है। तो जब भी कोई आपको इस्म अगर हालत जर में नजर आएगा तो आपने देखना है कि क्या वो मुदाफ इलैह बनकर आ रहा है या फिर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। वो इंशाल्लाह बहुत जल्दी सीखेंगे कि दूसरी कंडीशन क्या होती है। अच्छा, उसके अलावा अब हाँ, अब नेक्स्ट हम देखते हैं। नेक्स्ट है दूना, ठीक है। दूना का मतलब होता है अलावा, ठीक है, अलावा। अगर हम कहते हैं ना दून अल्लाही, तो क्या हो जाएगा? अल्लाह के सिवा या अल्लाह के अलावा, ठीक है। दूना यानी अलावा या सिवा, ठीक है। दूना यानी सिवा। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं,
ٹھیک ہے, بالکل سیم وہی رہے گا, یہ منصوب رہے گا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو مضاف الیہ آئے گا وہ کیا ہو جائے گا, حالت جر میں ہو جائے گا. اچھا, اس کے بعد نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں بینا. بینا کا مطلب ہوتا ہے درمیان. بینا کا کیا مطلب ہوتا ہے, درمیان. اگر میں کہنا چاہوں ان کے درمیان تو کیا کہوں گی, بینہم. بینہم. اگر میں کہنا چاہوں, اگر میں کہنا چاہوں اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان. ٹھیک ہے, تو ہم ترکیب کس طرح سے کرتے ہیں, ہم یہاں سے کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ 3 اس طرح سے کرتے ہیں نا. تو درمیان کو ہم کیا کہیں گے, بینا. بینا. ٹھیک ہے, اور دونوں ہاتھ, اب دونوں ہاتھ پر آ جاتے ہیں. ہاتھ کو کیا کہتے ہیں, ید. یدن. ید. اور 2 ہاتھ کو کیا کہیں گے, یدانی. یدانی, یا پھر یہ تو مرفوع ہو گیا, یدانی اور یدینی. یدینی ہے نا, یدانی یدینی. ٹھیک ہے, کہاں لکھوں, یدانی اور یدینی. ٹھیک ہے, یہ مرفوع ہے, یہ حالت رفع میں ہے, اور یہ نصب اور جر میں ہے. اب درمیان تو ہو گیا بینا. اب یہ جو دونوں ہاتھ ہیں, اب مجھے بتائیں یہ 1 2 3, جب بھی 1 2 اور 3 والا ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے, پیچیدہ مرکب اضافی بنتا ہے. ٹھیک ہے, درمیان تو ہو گیا. اب دونوں ہاتھ کے لیے ہم یدانی لیں گے یا یدینی, یدینی. سب نے یدینی جواب دیا یا کسی کا یدانی بھی ہے, ٹھیک ہے, یدینی ہو گیا. ٹھیک ہے, بینا ہو گیا, یدینی ہو گیا, اور اس کے لیے کیا کہیں گے, ہی. ہو. نارملی ہو کہتے ہیں نا, پھر وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا آ رہا ہے. اچھا چلیں, تو یہ ہو گیا بینا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہو گیا یدینی, یدینی. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ اس کے لیے یہ کیا ہے, مؤنث یا مذکر, مونس. مونس. تو یہاں پہ کیا آئے گا, ہاں. ٹھیک ہے, اب اس کو ذرا سا جلدی جلدی ترکیب کر دیجئے, اس کا پورا اسٹرکچر بنا دیجئے. دین یدینی ہا. بینا یدینی ہاں. چلیں, اب مجھے یہ بتائیں سونیا, یہ کیا ہے, مضاف مضاف الیہ کیا ہے یہ, ابھی یہ مضاف الیہ ہے. اور پیچیدہ مرکب اضافی ہے نا, جی, یا یہ مضاف ہو سکتا ہے یا مضاف الیہ ہو سکتا ہے, پھر یہاں پہ مضاف الیہ ہے. اللہ اکبر. پیچیدہ مرکب اضافی میں بیچ والا اسم کیا ہوتا ہے, آپ وہ مضاف سے ہوتا ہے, مضاف الیہ. مضاف بھی ہوتا ہے بیٹا, اور مضاف الیہ بھی ہوتا ہے. جی سونیا, میں نے یہی کہا. ہو سکتا ہے نہیں, ہوتا ہی ہے. اچھا, ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دونوں ہی ہوتے ہیں. ہاں جی جی. ٹھیک ہے, اچھا چلیں. اب یہ بینا یدینی تک تو ٹھیک ہے, لیکن اب میں اس کو مضاف بھی بنا رہی ہوں. مضاف نے کیا کہا تھا کہ میں تو بالکل ڈائٹ پہ رہتا ہوں, مجھے تو ال بھی پسند نہیں ہے, مجھ کو تو نون بھی پسند نہیں ہے, مجھ کو تو تنوین بھی پسند نہیں ہے, میں تو کچھ بھی نہیں لیتا, کہا تھا. تو پھر اب یہاں پہ کیا ہوگا, کیا ہو جائے گا,
नहीं, अभी सिर्फ इसको बताओ, यदैनी का क्या हो जाएगा? यदैनी, हाँ सिर्फ यदैनी क्या हो जाएगा? सब भूल जाइए, ऊपर का भी भूल जाइए, नीचे का भी भूल जाइए, यदैनी क्या हो जाएगा? नून ड्रॉप हो जाएगा ना बेटा? हाँ जी, मुदाफ में यदई यदई होगा, बैना यदई हो यदई हा। जाएगा, ठीक है, यदई हो जाएगा, ठीक है। और ये हा जो है इसके साथ लग जाएगा, तो क्या हो जाएगा? बैना यदई हा। बैना यदई हा, ठीक है। तो जितना हमने पढ़ लिया, अब उसको हम क्या करेंगे? लाते जाएंगे साथ में। अगर हमने वो पढ़ा था, हमने वहीं छोड़ दिया, हमने नून को ड्रॉप किया था, वो भी हमने वहीं छोड़ दिया, तो फिर हम यहाँ कैसे लाके सबको एक साथ खड़ा करेंगे? ओके, तो नून क्या होता है? ड्रॉप हो जाता है, और नून के ड्रॉप होने की वजह से क्या हो जाएगा? ये यदई हो जाएगा, और हा को हम उसमें अटैच कर देंगे। बैना यदई हा, उसके दोनों हाथों के दरमियान, ठीक है, कुरान में आई है ये आयत, ठीक है। इतना ही रखेंगे क्योंकि आप लोग बहुत कंफ्यूज लग रहे हैं मुझे। प्रॉब्लम यहाँ हो गई आप लोगों के साथ कि पेचीदा मुरक्कब इदाफी आप लोगों का अभी तक मजबूत नहीं हुआ, ठीक है। और जब एक चीज मजबूत नहीं होती तो फिर दूसरी चीज को हम अगर उसमें रखना चाहें तो वो मुश्किल हो जाता है। इंशाल्लाह आज आप लोग, अब जो सादिया आप लोगों को क्लास करवाती है उसमें आप लोगों को पेचीदा मुरक्कब इदाफी ही करवाया जाएगा, ठीक है, ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। हमेशा ये याद रखें, ठीक है, ये मुदाफ है, ये, या ऐसे देखें, ये इस्म है, ठीक है, और ये इस्म है, और ये इस्म है, ठीक है। अच्छा, आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है? क्योंकि लाइट चली गई है मेरे यहाँ की। जी आप ही आ रही है। चले अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। ये एक इस्म है, ये एक इस्म है, ये एक इस्म है। मैं पेचीदा मुरक्कब इदाफी की बात कर रही हूँ, ठीक है। ये तीन इस्म है। पहले वाले को हम बनाते हैं यहाँ पे मुदाफ, ठीक है, और ये तो मुदाफ इलैह बनेगा ही बनेगा। ये जो बीच वाला होता है ये मुदाफ भी बनता है प्लस ये मुदाफ इलैह भी बनता है। ये पक्का मुदाफ बनता है, ये पक्का मुदाफ इलैह बन रहा है, लेकिन ये जो बीच वाला है ये मुदाफ और मुदाफ इलैह दोनों बनता है, ठीक है। तो यहाँ इसकी अगर हम बात करें तो इस पे तो हमने ये जो मुदाफ बनेगा तो यहाँ तो मुदाफ वाली कंडीशंस लगानी है कि तनवीन नहीं आना, ठीक है। और यहाँ की अगर हम बात करें तो ये मजरूर होता है, यानी मजरूर की हालत में ये दो जेर भी ले सकता है, ये नून भी ले सकता है, ये अल भी ले सकता है, ठीक है। ये सारी चीज हो गई। कंफ्यूजन आप लोगों का हो रहा है ये बीच वाले पर, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करें, इसको इसके साथ बनाएं। जब इसको इसके साथ बनाएंगे तो आपको जो कुछ लेना है आप ले लें। आपने तनवीन भी ले लिया, अल भी ले लिया, सब ले लिया, लेकिन जैसे ही आपका कनेक्शन तीसरे मुदाफ के साथ, तीसरे इस्म के साथ होगा, आपने फौरन वहां से तनवीन हटानी है, फौरन वहां का अल हटा देना है, और वहां पे फौरन उसको मजरूर कर देना है, ठीक है। लाइट होता है, जैसे अभी ये था यदानी, सीधा सीधा यदानी था, ठीक है। आपने कहा ओके है, लेकिन जैसे ही आपने इसको मुदाफ बनाया आपने कहा कि यदानी नॉट पॉसिबल, यदैनी होगा, यदैनी होगा, पहली चीज। सेकंड चीज कि नून इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि मुदाफ में नून नहीं आता, तो ये हो जाएगा यदई, ठीक है। समझ में आ गई ये चीज कि जब भी पेचीदा मुरक्कब इदाफी करेंगे, क्योंकि जब तक पेचीदा मुरक्कब इदाफी नहीं होगा आगे नहीं बढ़ेंगे, ठीक है। इस बार की रिवीजन में, आप इस बार की प्रैक्टिस में आप लोग आगे कुछ नहीं पढ़ेंगे ज़र्फ के बारे में, पेचीदा मुरक्कब इदाफी ही पढ़ेंगे आप लोग, ठीक है। तो बीच वाला जो मुदाफ होता है, जो मुदाफ इलैह भी बनकर आता है, वहां पे सारे तीनों आपने जो हमने मुरक्कब इदाफी के जो तीनों पॉइंट्स पढ़े थे वो लगाना है। अल नो, तनवीन
नो और मजरूर यस। ये तीनों पॉइंट्स, और इसमें नून भी लिख लें, ठीक है, नून भी नहीं होता ये ऊपर वाले में, इसी में नून भी लिख लें, ठीक है। अल नहीं, तनवीन नहीं, नून नहीं, ये तीनों चीजें मुदाफ में कंपलसरी देखना है कि नहीं होना। और याद करने का तरीका मैंने बताया था कि मुदाफ जो है बड़ा डाइट कॉन्शियस है, उसको अल भी पसंद नहीं, उसको तनवीन भी पसंद नहीं, उसको नून भी पसंद नहीं, वो कहता है मैं बहुत लाइट रहना चाहता हूँ, और लाइट रहने की वजह से वो सबको ड्रॉप कर देता है, ठीक है। मजरूर कहता है कि आई एम, ये मुदाफ इलैह कहता है कि आई एम ओके विथ एवरीथिंग, मुझे सब कुछ पसंद है, मुझे कोई एतराज नहीं है, बस मैं मजरूर रहना चाहता हूँ। अंडरस्टूड एवरीवन? समझ में आ गया सबके? तो हमने आज जो चीजें पढ़ी, अल्हम्दुलिल्लाह लाइट आ गई, हमने जो चीजें आज पढ़ी उसके अंदर हम जहां उलझ गए, हम उलझ गए पेचीदा मुरक्कब इदाफी में, है ना। हम पेचीदा मुरक्कब इदाफी में उलझे हैं, इंशाअल्लाह उसे हम लोग क्लियर करेंगे, उसको बेहतर करेंगे। हमने आज हमने आज जो चीज पढ़ी है, हमने उसमें स्पेशल मुदाफ पढ़ा जिसको ज़र्फ कहा जाता है, ठीक है। यानी मुरक्कब इदाफी का ही पूरा कंस्ट्रक्शन होता है, लेकिन पहला इस्म जो मुदाफ होता है वो ज़र्फ कहलाता है, ठीक है। ये बहुत सारे हैं, फौका, क़ब्ला, तहता, बादा, इंदा, दूना, बैना, और बहुत सारे हैं, इंशाल्लाह उनको भी पढ़ेंगे। मोस्टली ये मंसूब होते हैं, ठीक है। कुछ आपको मरफू भी नजर आएंगे, उनको मैं बता दूंगी, ठीक है, मगर ये जो अभी हम पढ़ रहे थे ये मंसूब ही आते हैं, ओके। अच्छा, ये जो होते हैं ये मिल्कियत शो नहीं करते, बल्कि ये जमाना शो करते हैं या वक्त को शो करते हैं। तो जो जमाना शो करता है, जगह को शो करता है, ठीक है, तो ये ज़र्फ़ मका और ज़र्फ़ ज़मा होते हैं। वक्त को, ज़माने को शो करने के लिए ज़र्फ़ ज़मा, और जगह को शो करने के लिए ज़र्फ़ मका होते हैं। और इनको हम अगर बोलें तो फौका हमने पढ़ा, फौका यानी ऊपर, क़ब्ला यानी बैना यानी दरमियान, फजीला बैना यानी दरमियान, ठीक है। फौका यानी ऊपर, क़ब्ला यानी पहले, तहता यानी नीचे, बादा यानी बाद, इंदा यानी पास, दूना यानी अलावा, बैना यानी दरमियान, ठीक है। इतने हमने पढ़े हैं, आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे, लेकिन अभी आप लोगों ने पुराना जितना पढ़ लिया, ठीक है, उसको नहीं भूलना, उसको याद रखना है। जैसे आप लोग ये भूल गए कि मुरक्कब इदाफी में जो ज़माइर इस्तेमाल किए जाते हैं, अटैच प्रोनाउन जो होते हैं, वो मुदाफ इलैह बनकर आते हैं, ठीक है। अगर ये छोटी छोटी बातें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर हम ये भूल जाएंगे तो फिर हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि अभी हम इसमें मुरक्कब इदाफी में ही अभी 2 हफ्ते समझे हमारे और इसी में लगने वाले, क्योंकि ये एक ऐसा फ्रेगमेंट है जो बहुत ज्यादा कुरान में इस्तेमाल हुआ है, बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो इसका कंस्ट्रक्शन हमें मालूम होना चाहिए, और इसमें क्या क्या चीजें आई हैं या क्या क्या चीजें आ सकती हैं, ठीक है, हमें सारी चीजें मालूम होना चाहिए। उसके लिए क्या जरूरत है? प्रैक्टिस की जरूरत है। और अगर आप लोगों का कोई सा लेक्चर रह जाता है, मिस हो गया है, तो आप लोगों ने क्या करना है, यूट्यूब के ऊपर रिकॉर्डिंग अवेलेबल होती है, आपने वहां जाना है, वहां से सुनना है, क्योंकि रिकॉर्डिंग तो पूरी अपलोड होती है, आपके क्वेश्चंस भी अपलोड होते हैं, ठीक है, हर एक चीज वहां पे होती है, आप लोग सुन सकते हो ना। किसी ने कोई सवाल किया है वो भी आपको वहां दिख जाता है, मैंने क्या पूछा वो भी मिल जाता है आपको, हर चीज अवेलेबल होती है। आपने वहां जाना है, वहां जाके सारी तमाम चीजों को नोट डाउन करना है और फिर प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखें, बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करें, और अपने ईमान के लेवल को हमेशा बढ़ाते रहें, ओके जी। तो बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल करीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिमा फीहि मिनल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।